جی हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा और दोस्तों आज एक नई खबर आ गई जिसको देख के हमें ये परेशानी होना शुरू हो गई कि हुकूमत कर क्या रही है। और वो है टीएलपी के हवाले से। और अगर आपको पता हो कि इमरान खान साहब ने जो परसों तकरीर की उसमें उन्होंने ये जिक्र किया कि महंगाई कितनी है और क्या हो रहा है, लेकिन उन्होंने जो टीएलपी ने पाकिस्तान की जो सॉवरेनिटी चैलेंज की है और जो पुलिस के शहदा थे उसका जिक्र नहीं किया। और शेख रशीद आज कह रहे थे, कल कह रहे थे जनाब के वो जो साद रिजवी हैं वो कहते हैं फ्रेंच एम्बेसी को बंद करो। इस तरह की हमें मेरे से बातें की जा रही हैं। तो मैंने कहा जरा आरजू काजमी साहबा से रिक्वेस्ट करें कि टाइम दें। आप सब जानते हैं आरजू काजमी साहबा को, बड़ी जानी मानी पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं। आरजू काजमी साहबा, सबसे पहले तो आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच सर कि आपने इनवाइट किया, बहुत शुक्रिया। थैंक यू। ये बताएं कि कल जो परसों वजीर आजम साहब ने बात की भाई कि हमें बताया जाए कि महंगाई को तो बड़ा बताया उन्होंने, आलू किधर चला गया, दाल मूंग किधर चली गई। मैंने तो कोई दुनिया में कोई वजीर आजम नहीं देखा जो अपनी तकरीर में दाल मूंग की कीमतें बता रहा हो इस चीज, क्योंकि दाल मूंग की कीमत बताना तो मजिस्ट्रेट का काम है, असिस्टेंट कमिश्नर का काम है। अब वजीर आजम अगर दालों की कीमतें बताएगा तो हम कहाँ जाएंगे। चले कोई नहीं, मर्जी है उनकी, वो भी बता लें। लेकिन टीएलपी ने जो पुलिस के लोगों को शहीद किया और पुलिस खुद बड़ी फ्रस्ट्रेशन का शिकार है, आप इसको कैसे देखती हैं आरजू काजमी साहबा? इमरान खान साहब क्यों पुलिस के शहीदों का नाम नहीं लेते? वैसे तो कहते हैं मैं पुलिस को बड़ा एम्पावर करूंगा। ये एक अजीब सी बात है चीमा साहब, वैसे तो कि हमारे यहाँ हमेशा से जो भी गवर्नमेंट रही है, मैं सिर्फ इमरान खान की गवर्नमेंट को नहीं कहूँगी, पिछली जितनी भी गवर्नमेंट्स रही हैं वो इस तरह के जो लोग होते हैं जैसे ये टीएलपी वाले हैं या दूसरी जो मजहबी जमातें हैं उनसे ये बहुत डरते हैं, बहुत उनसे ये दबते हैं और इनके कंट्रोल में वो नहीं आते और शायद ये कंट्रोल करना भी नहीं चाहते। उसकी क्या वजह हो सकती है ये ज़्यादा बेहतर वो खुद ही बता सकते हैं, लेकिन हमें तो यही लगता है कि इन्हें कोई परवाह नहीं है कि मुल्क की क्या इमेज बन रही है और किस तरफ जा रहा है। इसी तरह से अभी रिसेंटली जो कुछ हुआ उसके ऊपर जो है वो प्राइम मिनिस्टर ने ना तो कोई नाम लिया पुलिस के लोग जो शहीद हुए हैं उसमें, उनके बारे में एक लफ्ज भी नहीं कहा और इनको इसी तरीके से बढ़ावा दिया है इमरान खान ने। पहले 2017 में अगर आपको याद हो तो इनके प्रोटेस्ट में जाके इमरान खान साहब बैठा करते थे, शेख रशीद बैठा करते थे और वाह वाह किया करते थे उनकी। तो अब जाहिर है कि एक वो कमजोरी भी इनके जो है वो उन लोगों के हाथ में है, टीएलपी वालों के हाथ में है। तो अब इनको पहले भी पैसे दिए गए थे और अभी भी पैसे दिए जाएंगे तभी वो हटेंगे। अगर जैसे आपने कहा कि फ्रेंच एम्बेसी को बंद करने की बात कर रहे हैं, तो फ्रेंच एम्बेसी को अगर ये लोग ये कह रहे हैं कि बंद कर दिया जाए तो उसकी कोई खास परेशानी वाली बात नहीं है, क्योंकि जैसी हमारी हरकतें हैं जो हम लोगों को दुनिया में दिखा रहे हैं कि हमारे यहाँ क्या किया जाता है, किस तरह से मजहबी जनूनी लोग हमारे यहाँ रहते हैं। क्योंकि वैसे तो दुनिया में बहुत सारी इस्लामिक कंट्रीज हैं, मेरे ख्याल 52 के 53 कंट्रीज हैं, लेकिन सिर्फ पाकिस्तान एक वाहिद कंट्री है जहाँ हर 6 महीने के बाद जो है इस्लाम खतरे में आ जाता है। तो यहाँ पे जिस तरह के प्रोटेस्ट होते हैं, जिस तरह की बेवकूफ़ी वाली बातें की जाती हैं, तो उसकी वजह से मुझे लगता है कि ये एम्बेसी खुद ही बंद हो जाएंगी। ना सिर्फ फ्रेंच एम्बेसी, बाकी एम्बेसीज भी बंद हो जाएंगी। ग्रे लिस्ट में हम पहले ही हैं, हमें ब्लैक में जाते हुए ज़्यादा देर नहीं लगेगी और ना ही कोई खास एफर्ट करना पड़ेगा। लेकिन अगर कोई इसको ठीक करना चाहे, अगर कोई ये चाहे कि पाकिस्तान को हम कुछ मदद करें, अपने मुल्क को हम बचाएं, तो इस तरह के लोगों से बहुत सख्ती से जो है वो इनके साथ बिहेव करना पड़ेगा, इनको सख्त सजाएं देनी पड़ेंगी। इनकी बात पे जरा सा भी वो जो कहते हैं ना कि हाँ हूँ नहीं करना होगा, इनको जो है बहुत ही स्ट्रिक्टली इनको जब तक हैंडल नहीं किया जाएगा, 2-4 को सिर्फ ये थोड़ी सख्ती के साथ अगर पेश आए और उनको सख्त सजाएं दी और उनको दीवार के साथ लगाया, तब जाके ये पाकिस्तान को बचा पाएंगे। अदरवाइज ऐसा कुछ होता हुआ वैसे नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि मेजॉरिटी लोग इसी तरह के हैं जो इनके सपोर्टर्स हैं, और जो सपोर्टर्स नहीं हैं
ان کی کوئی سنتا نہیں ہے. وہ اتنے کم تعداد میں ہے کہ آپ کو حیرت ہوگی کہ ہمارے جو ٹی وی چینلز کے اوپر اینکرز بیٹھے ہوئے ہیں وہ تک لوگوں کے اوپر سوال اٹھا دیتے ہیں. ابھی جیسے ریسنٹلی ایک جو ہے انہوں نے کہا کہ پرویز ہود بھائی کے مذہب کے اوپر وہ بات کرنے لگے، حالانکہ پرویز ہود بھائی جو کچھ پڑھاتے ہیں اس کا مذہب سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، یا کسی کے بھی ریلیجن سے کسی کا کوئی لینا دینا نہیں ہونا چاہیے. مگر ہمارے یہاں اس چیز کو جو کہ کمزوری بن چکی ہے پاکستان کی، اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ دوسری کسی اسلامک کنٹری میں ایسا کچھ نہیں ہوتا، لیکن یہ سارے ڈھول لے کے صرف پاکستان میں ہی لوگ نکلتے ہیں. اور اگر ان کو نکلنا ہی ہے، ان کو اتنی ہی ان کا جوش چڑھ رہا ہے، اتنی ہی ان کو غیرت آ رہی ہے، جو کہ ہونی نہیں چاہیے، کیونکہ اس طرح کی چیز ہم نے دیکھی نہیں ہے. جو اب ملک ہر وقت کے بھی کسی سے لون لے رہا ہے، ابھی سعودی عرب سے لون لے کر آ گئے تو بڑے چوڑے ہو کے بتا رہے ہیں کہ جی ہم نے تو ڈالر کی قیمت ڈاؤن کر دی ہے. اس کے بعد پبلک کو ریلیف دینے کے لیے جو ہے وہ پرائم منسٹر آئے تھے اسپیچ کرنے کے لیے، اور آپ خود جانتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ گھی بھی مہنگا ہونے جا رہا ہے، فیول بھی مہنگا ہو جائے گا. سوئی گیس کا بھی انہوں نے کہا کہ بحران آنے والا ہے، کیونکہ سردیاں آ گئی ہیں تو ظاہر ہے کہ چولہوں میں گیس بھی نہیں آئے گی. یہ ساری خوشخبریاں دے کے وہ چلے گئے ہیں. لیکن ساتھ ساتھ جو یہ ایک طرح کے لوگ انہوں نے پال رکھے ہیں، جن کو پہلے بھی آپ پکچرز آپ نے بھی دیکھی ہوں گی، میں نے بھی دیکھی ہے سوشل میڈیا پہ، ان کو لفافے دیے جا رہے تھے. تو کیوں دیے جا رہے تھے؟ اگر آپ کسی کے سامنے ایک دفعہ کمزور پڑ جاتے ہیں تو پھر وہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. اگر پہلی بار میں ہی ان کو سختی کے ساتھ ان کے ساتھ بیہیو کیا گیا ہوتا، ان کو سنبھالا گیا ہوتا اور بغیر پیسے دیے ان کو بھگا دیا ہوتا تو یہ دوبارہ آنے کی جرت نہ کرتے. لیکن کیونکہ ان کے منہ کو بھی خون لگ گیا ہے، ہمیں بھی عادت ہے، تو وہی سپیرے جو ان کو لے کر آئے تھے وہ دوبارہ ان کو لے کر آ گئے ہیں. ان کو چھوڑ دیا اور اس کے بعد دوبارہ پٹاری میں بند کر کے لے جائیں گے. جب دوبارہ کسی وقت ضرورت پڑے گی پھر نکال دیں گے. ورنہ آپ سوچیں کہ مین سٹیز ہیں یہ، لاہور، کراچی، اسلام آباد، یہ جو ہیں یہاں پہ اتنی ٹائٹ سیکیورٹی ہوتی ہے، اتنی پولیس کھڑی رہتی ہے، سب لوگ موجود ہیں. یہاں پر کوئی چھوٹے سے چھوٹا گروپ جو ہے وہ آ کے نہیں بیٹھ سکتا کسی کی ان کی مرضی کے بغیر، کہ کوئی ڈی چوک پہ پہنچ جائے یا جی ٹی روڈ پہ پہنچ جائے یا کہیں چلے جائیں. یہ ان کو کوئی بھیجتا ہے تو یہ آتے ہیں، اور اس کے بعد یہ دوبارہ یہ کہانی شروع ہو جاتی ہے. یہ ایک بار کی بات نہیں ہے، یہ ہم پچھلے کئی بار سے یہی دیکھ رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. یہ تو ظاہری بات ہے، ان کو کوئی بیچتا ہے، یہ آتے ہیں. یہ بھی ایک تھیری یہاں پہ چلتی ہے، اور انفارچونیٹلی یہ ایک بڑی بھیانک تھیری ہے اس حوالے سے بھی. اچھا یہ بتائیے گا کہ جو ہمارے پولیس والے ہیں ان کی اونرشپ لینا تو پولیس کا کام ہے، حکومت کا کام. تو یہ جو پولیس کی شہادتوں کی اونرشپ نہیں لیتے، اس کی آپ کیا وجہ سمجھتی ہیں؟ عمران خان نے، میں نے جیسے آپ سے سوال کیا اس میں یہ میرا پوائنٹ تھا کہ عمران خان نے تقریر میں کیوں ذکر نہیں کیا پولیس والوں کا؟ آپ کیا سمجھتی ہیں؟ آپ سمجھتی ہیں عمران خان ٹی ایل پی سے ڈرتے ہیں؟ ان کو یہ ہے کہ اگر میں نے یہ نام لیا تو شاید میرے ووٹ کم ہو جائیں گے، میں ٹی ایل پی کے مقابلے میں ایک کم بڑی طاقت ہوں، ٹی ایل پی کا ایک پاپولر ووٹ ہے اس کے اوپر، تو شاید وہ سمجھتے ہیں کہ اگر میں نے یہ کیا تو لوگ مجھے چھوڑ جائیں گے یا میرے بارے میں ایک تاثر غلط آئے گا. آپ یہ سمجھ رہی ہیں عمران خان کے اندر ووٹ کھونے کا ڈر ہے ٹی ایل پی کے مقابلے میں، کیونکہ یہ مذہبی ووٹر ہے، تو عمران خان بھی بہت مذہبی سیاست کر رہے ہیں آج کل. آپ کے خیال میں اس وجہ سے پولیس کی قربانیاں رائے گاں گئی ہیں پاکستان میں؟ ایسا ہی لگتا ہے، کیونکہ چیمہ صاحب یہاں پہ تو ہر ایک ہی مذہبی جماعتوں کے کندھے پہ چڑھ کے آتا ہے اور ان سے ووٹ لینے کی کوشش کی جاتی ہے. اور ان لوگوں کو تو پہلے تو یہ کہا گیا کہ جی یہ تو انہیں بین آرگنائزیشن کہا گیا، پھر کہا گیا ٹیررسٹ ہے، پھر کہا یہ انڈین فنڈڈ ہے، پھر کہا گیا انڈیا ان کو جو ہے وہ انڈیا نے ان کو بنایا ہے، اور یہ انڈین ایجنٹس تک کہا گیا. اور اس کے بعد یہ بات ہوئی کہ جی پنجاب گورنمنٹ جو نیکسٹ بنے گی 2023 میں، اس میں ان کو حصہ دیا جا رہا ہے. اس میں ان کے ساتھ بات کی جا رہی ہے کہ جی یہ پنجاب حکومت کا حصہ ہوں گے، اور ان کے نام کے آگے سے کالا دم یا بین آرگنائزیشن کا جو ہے لفظ نکال دیا جائے گا. تو ظاہر ہے کہ یہ ان کو استعمال کرنا چاہ رہے ہیں اپنے نیکسٹ الیکشنز کے لیے، اور ہر کوئی کرتا ہے. اور عمران خان کسی سے الگ نہیں ہے. ہمارے یہاں جتنے بھی لیڈرز آئے ہیں، یا لیڈرز تو خیر ان کو نہیں کہنا چاہیے، پولیٹیشنز ہی ہیں بس یہ، تو جتنے بھی پولیٹیشنز آئے ہیں وہ اسی طرح کے آئے ہیں کہ انہوں نے جو ہے وہ ایک مذہب کو جو ہے ایک ہتھیار کے طور پہ استعمال کیا ہے. چاہے وہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ دیکھ لیں،
बेनजीर भुट्टो जैसी एक मॉडर्न औरत जो थी, आपको वो बाद में वो आपको नजर आती है कि दुपट्टा लेके और तस्बीह घुमाती हुई, वो भी हमें नजर आई है। नवाज शरीफ की गवर्नमेंट भी ऐसे ही रही है, और उससे पहले शुरू में अगर हम जाएं तो भुट्टो साहब की हुकूमत में भी जो है वो अहमदियास को उन्होंने कह दिया कि जी ये नॉन मुस्लिम है। तो मजहब कार्ड कब नहीं खेला पाकिस्तान में, हमेशा खेला गया है। फिर ज़ियाउल-हक आया, और इसी तरह से अब इमरान खान जो है, जो खुद एक बहुत मॉडर्न आदमी हैं, और हमेशा से उनकी डिफरेंट पिक्चर्स और सब आती रही। मैं नहीं समझती कि उसमें कोई बुरी बात थी अगर वो या यूरोप में घूमा फिरा करते थे या उनकी कोई दोस्तियां थी। नॉर्मल सी चीज़ है, हर एक की होती है, कोई खास चीज़ नहीं है। लेकिन अगर आप उसमें से एकदम से आप चेंज होते हैं और आप उसको मजहब का लिबादा ओढ़ लेते हैं और अचानक आप रियासत मदीना बनाने निकल पड़ते हैं, तो फिर वो आपको लगता है कि ये अब ड्रामा हो रहा है, ये अब ये नौटंकी चल रही है, क्योंकि अब इन्हें मजहबी जमातों के वोट चाहिए। और ना सिर्फ मजहबी जमातों के वोट चाहिए, बल्कि जो हमारे यहाँ पब्लिक है, जो आम पब्लिक आप कह लें, जो जिसका किसी पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं है, जब वो वोट देने निकलती है तो हम भी बड़ा, ये लोग भी बड़ा ये देखते हैं कि जी कौन ज्यादा मजहबी है, कौन जो है वो ज्यादा दिखाता है अपने आप को बड़ा मुसलमान बना के, हमारे यहाँ उसको वोट डाले जाते हैं। तो मजहब कार्ड तो हमेशा से इस्तेमाल हुआ है, और इमरान खान साहब भी यही कुछ कर रहे हैं। वरना अगर उन्होंने ऐसा ना किया होता या ना करें, और वो सिर्फ ये भूल जाएं कि जी मैंने जो है वो कुर्सी लेनी है, या मैंने जो है वो प्राइम मिनिस्टर बनना है, या मेरी पार्टी को आगे लाना है, अगर इस चीज को वो कुछ दिनों के लिए छोड़ दें और सिर्फ ये सोचें कि जी मैंने मुल्क को आगे लेके जाना है, मैंने मुल्क के लिए कुछ करना है, तो वो इस तरह के जो लोग हैं उनके साथ सख्ती के साथ निपटे, उनको साइड पे करें। इनको हरगिज इजाजत नहीं होनी चाहिए कि ये किसी भी एम्बेसी के लिए कहें कि इसको बंद कर दो या एम्बेसडर को निकाल दो, ये इनका काम नहीं है। और जैसा मैंने कहा कि सारी दुनिया के जो मुस्लिम कंट्रीज हैं, वहां पे किसी एक कंट्री की एग्जांपल ये बता दें जहां पे ऐसा हुआ, और इतना ही इनको जोश आ रहा है, इतनी ही इनको गैरत आ रही है, तो फिर जाएं ये चाइना एम्बेसडर को भी निकाल दें। उसने तो अभी एप्पल में से जो है वो कुरान की एप्लीकेशन निकलवा दी है, उस पर तो यहाँ पे कहना चाहिए कि हंगामा हो जाना चाहिए था। चाइनीज एम्बेसी के आगे तो इनको भंगड़े डालने चाहिए थे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं किया इन्होंने। साथ ही इन्होंने सऊदी एम्बेसडर को भी निकाल देना चाहिए, क्योंकि उसने भी वहां के जो क्राउन प्रिंस है, उसने कहा कि मैं तो हदीसों पे बिलीव ही नहीं रखता कि ये ऐसा कुछ कहा गया होगा। इन्होंने वहां भी कुछ नहीं किया। तो ये सिर्फ और सिर्फ फ्रेंच एम्बेसडर के लिए क्यों? एक जमाने में आपको याद है इन्होंने डेनिश कुकीज बंद कर दी थी। ये कहते थे जी डेनिश डेनमार्क में खा के तैयार हो गए थे, और उसके बाद जो है इन्होंने कहा कि जी यहाँ पे कुछ डेनिश सामान नहीं आएगा, डेनिश कुकीज हमारे यहाँ बड़ा आया करती थी, उसमें कुकीज कम होती थी और अम्मी के सुई धागे ज्यादा रखे होते थे, तो वो जैसे बिस्किट खत्म हुए तो वो भर देती थी सुई धागे उसके अंदर, तो वो बंद हो गए थे एक जमाने में। तो यहाँ पे ये ड्रामा चलता रहता है, और इसी वजह से हम आज इस हालत में हैं कि हमारी इकोनॉमी जो है वो ऑलरेडी कोलैप्स कर गई। और उसके बाद शाह महमूद कुरैशी साहब कहते हैं हम अपनी टीम अफगानिस्तान भेजेंगे, जो इकोनॉमिस्ट है वो अफगानिस्तान जाके उनकी इकोनॉमी में उनकी मदद करेंगे। तो उससे बड़ी दुश्मनी हम अफगानिस्तान के साथ क्या कर सकते हैं कि अपनी इकोनॉमी का हमने बेड़ा गर्क कर दिया, अब वही टीम उठा के हम कहेंगे जाओ अफगानिस्तान में तालिबान को बताओ। लेकिन अगर हम वाकई में चाहते हैं कि हमारे जो है वो लोग इज्जत करें, पाकिस्तान का कोई नाम हो, कोई कोई थोड़ी बहुत रिस्पेक्ट हो, तो इस तरह के जो लोग बाहर निकलते हैं उनकी बात को नहीं सुनना होगा, इनको मजहब को अलग रखना होगा सियासत से, और इनको इकोनॉमी पे काम करना होगा। और इस तरह की चीजें नहीं चलेंगी, बाकी सारी चीजें तो इनकी कोई फर्क नहीं पड़ता इनको। यहाँ पे यानी इस्लामाबाद जैसी सिटी में अगर आप जाएं, उधर मार्केट में जाएं, किसी भी शॉप पे चले जाएं, यहाँ पे आपको कॉस्मेटिक्स या मेडिसिन या इस तरह की जैसे डिपार्टमेंटल स्टोर्स हैं, वहां पे उन्होंने लिख लिख के लगाया हुआ है जो फ्रेंच उसकी प्रोडक्ट्स हैं कि जी ये फ्रेंच प्रोडक्ट्स हैं, इसको ये बैंड मैं जाके वहीं से खरीदती हूँ, मुझे यही चाहिए। तो वो फिर दे देते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं देते, लेकिन क्यों लिख के लगाया हुआ है आपने? मतलब हर चीज में आप मजहब लेके आ जाते हैं। उनकी कंट्री में इजाजत है, वो फ्री जैसे कहते हैं ना फ्री स्पीच है, और उनके यहाँ उस तरह की इजाजत है, आप उन्हें नहीं रोक सकते। अगर आप एम्बेसी को बंद भी कर देंगे, जला भी देंगे, कुछ भी कर देंगे, तब भी वो वही करेंगे जो वो कर रहे हैं, वो रुकने वाले तो नहीं है। तो फिर हम अपना नुकसान क्यों कर रहे हैं? और जैसे हमारे यहाँ कहा जाता है कि चांद पे या किसी चीज पे थूकने से जो है वो उसको तो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो हम अगर किसी
कि कोई भी हो, किसी भी रिलीजन के जो लोग हैं जिनको माना जाता है, अगर उनको कुछ उल्टा सीधा बोलेंगे तो उससे उस शख्सियत को कोई फर्क नहीं पड़ता। ये बात इनको समझ में आनी चाहिए। और दूसरा ये कि ये इनको फर्क पड़ता भी नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ ड्रामे कर रहे हैं अपने पैसे बढ़ाने के लिए, किसी को प्रेशराइज करने के लिए, चाहे वो गवर्नमेंट हो या चाहे वो कोई और एस्टेब्लिशमेंट का कोई हिस्सा हो, जैसे एस्टेब्लिशमेंट में भी डिफरेंट ग्रुप्स बने हुए हैं। ये सिर्फ इसलिए कर रहे हैं, वरना ये ने इस्लाम से या किसी चीज से कोई मतलब नहीं है। वरना आप जानते हैं कि ये कौन कौन सी आदतें लोगों की हैं और कौन कौन सी चीजें ये पीते खाते हैं, और कहाँ कहाँ पे ये जहां देखो इनको तो फिर ये ऊंटों पे सवारी करें और हर चीज छोड़ देना फिर ये। लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ एक ड्रामा चल रहा है, और अनफॉर्चुनेटली गवर्नमेंट उसका हिस्सा बनी हुई है। अगर गवर्नमेंट थोड़ा सा, एक तो हमारे यहाँ जो आता है वो कुर्सी छोड़ना नहीं चाहता, वो चाहता है मैं फिर अगली बारी फिर आ जाऊं, मैं फिर आ जाऊं, मैं मतलब मैं ही बैठा रहूं इस कुर्सी पे। अगर कोई एक इंसान का बच्चा भी ऐसा है ना जो ये सोचे कि जी मैंने मुल्क के लिए काम करना है, मैंने मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मेरी अगली गवर्नमेंट बनती है या नहीं बनती, तब जाके कुछ मुल्क के लिए बेहतर करेंगे। हर तरफ जितने नेबर्स कंट्रीज हैं हर एक के साथ पंगे लेके रखे हुए हैं, और उसके बाद एनवायरनमेंट पे भी अगर कोई कॉन्फ्रेंस होती है तो इनको नहीं बुलाया जाता, अगर कहीं कुछ होता है तो इनकी कोई इज्जत नहीं है। ये अपना पता नहीं क्या मजहब का ढोल पीटते रहते हैं। मजहब इनका तभी होगा, मतलब मजहब की इज्जत इनकी तभी होगी जब ये हर किसी के साथ जो है वो ठीक तरीके से रहेंगे। पाकिस्तान में जो माइनॉरिटी है उसके साथ भी सही रहेंगे, इकोनॉमी इनकी ठीक होगी। पैसा होता है तो चीमा साहब सब बात सुन लेते हैं, वरना तो रिश्तेदार भी आपस में एक दूसरे की बात नहीं सुनते। तो इनकी बात कौन सुनेगा जो कभी कहीं खड़े मांग रहे हैं, कभी कहीं मांग रहे हैं, इनका कोई हाल ही नहीं है। जिस अब ये कितने दिन इस इकोनॉमी पे टिके रहेंगे आप बताइए मुझे। सऊदी अरब की, सऊदी अरब ने पिछली बार भी पैसे वापस मांग लिए थे तो इन्होंने चाइना से लेके उन्हें वापस किए थे। अभी भी अगर वो तो सऊदीज का दिमाग है, किसी वक्त भी घूम गया, उन्होंने कह दिया कि लो जी पैसे वापस करो, क्योंकि उनको अमेरिका से इशारा होता है। अगर अमेरिका किसी बात से नाराज हो गया वो उनको कहेगा पैसे वापस मांग लो, ये इनको देने ही पड़ेंगे पैसे। फिर ये क्या करेंगे? तो ये इस तरह की चीजों को लेके चल रहे हैं, और मुझे नहीं लगता कि ये अब कुछ आगे बेहतर कर पाएंगे। आप वैसे मैडम आप क्यों नहीं अपनी सियासी जमात बनाती हैं? आप जरा आए ना सियासत में, थोड़ा सा एक्टिव हो, इतनी आप प्रोग्रेसिव सोच रखती हैं, आप अपने साथ यूथ को साथ लगाएं। आप इस पे कभी सोचा नहीं आपने अपनी सियासी जमात बनाने की? नहीं सर, मैंने बिल्कुल नहीं सोचा, ना ही मुझे बनाना है। मैं एज अ जर्नलिस्ट ही ठीक हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि यहाँ जितने लोग रहते हैं उनमें से 80% तो तालिबान माइंडसेट के हैं। अगर कोई बेचारा पार्टी बना के आएगा भी तो उसको इसी तरह के लोग मिलेंगे, तो उनका क्या करना है। और वैसे भी मेरा उस तरह का माइंड है ही नहीं। और वैसे आप बना सकते हैं सर, क्योंकि आप अच्छा उनको समझा लेंगे। आप टीचर भी है ना सर? मैं तो टीचर भी नहीं हूँ। नहीं नहीं नहीं, सहाफी जो होते हैं वो ज्यादा लोगों से मिलते हैं, हम लोग तो बड़े कम लोगों से मिलते हैं, हमें ज्यादा पता नहीं होता। बहरहाल चले, अच्छा अगली बात आपसे पूछनी है मैडम, ये बताएं कि ये जो क्या नाम है उसका, ग्रीस जो है, वहां पर उन्होंने हलाल मीट जो है वो उन्होंने कहा जी बंद करें इसको, कोशर को बंद कर दिया है, जो कि जो ज्यूज अपना एक कहते हैं वो खाते हैं मीट। तो ये हमारे लोग जो हैं, ये कब तक हम दुनिया के साथ लड़ते रहेंगे कि जी उन्होंने हलाल मीट बंद कर दिया है, वहां पे फलां चीज हो गई, उस मुल्क ने ये कर दिया, उसको वहां पे मार दो। हम दुनिया से पैसे तो लेने चाहते हैं, हम दुनिया में हम 30 अरब डॉलर की रेमिटेंस लेते हैं जो कि हमारी एक्सपोर्ट से ज्यादा है। हम ये तो दुनिया को कह रहे हैं हमारे मुल्क में पैसा भेजो भाई, पाकिस्तानी जो बाहर बैठे हैं पैसा लेके आओ, लेकिन हम अपने लोगों को कब बताएंगे कि दुनिया के साथ किस तरह रहना है, दूसरे मुल्कों की सेंसिटिविटीज कब समझाएंगे। और हमारे लीडर आज भी देखें, आज प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने मुस्लिम ममालिक के सफीरों को कल बुला के ये कहा कि भाई मैं जो काम कर रहा हूँ ना रहमतुल्लिल आलमीन अथॉरिटी बना के, वो उनके सामने भी मजहब बेच रहे हैं। जो मुस्लिम ममालिक के सफीर हैं कल उनको बुला के उनके सामने मजहब बेच रहे थे, ताकि बताऊं मैं क्या कर रहा हूं, दुनिया को तो इन्होंने छोड़ दिया है। तो आप नहीं समझते कि एक डायलॉग की जरूरत है? हमारे लीडरान को अपनी आवाम को बताना चाहिए कि मगरब के साथ इंगेज कैसे करना है। अच्छा, आप यूरोपियन और अमेरिकन को बुला के बताएं ना कि आपने इस्लामोफोबिया के हवाले से, अगर बताना भी आपको बड़ा शौक है, वो पंजाबी के परत परत मुसलमानों ने मुसलमान करी जा रहे हैं, हर मुसलमान को टीके लगाए जा रहे हैं, मुसलमान किए जा रहे हैं। एक मुसलमान कहता है मैं मुसलमान हूं,
کہتے نہیں تو اور مسلمان ہو. جس طرح TLP والے پولیس والوں کو مارتے تھے تو ان کو کہتے تھے کہو یا رسول اللہ, وہ کہتے ہیں ہم تو پہلی مسلمان ہیں, ہمیں کیوں مار رہے یہ کہہ رہے ہو. تو جو ایک چیز ہوتی ہے, تو ہم یہ ڈائلاگ کیوں نہیں بتاتے کہ دنیا کے ساتھ ڈائلاگ کرنا ہے, انگیج کرنا ہے. یہ ہم لوگ اور اب دنیا کو جو باتیں کرنی چاہیے وہ ہم اپنے عوام کو نہیں بتاتے اور پالیٹکس کیے جا رہے ہیں. نہیں بالکل ٹھیک بات ہے چیمہ صاحب. اگر ان کو میں نے کہا نا کہ ان کو آگے بڑھنا ہے تو ان کو یہ ساری چیزیں اپنی چھوڑنی پڑیں گی. اور جہاں تک گریس کی بات ہے کہ اگر انہوں نے حلال میٹ بند کر دیا ہے, اگر وہاں کسی کو تکلیف ہے تو نکل جائے وہاں سے, وہ تو نہیں روک رہے, وہ تو کوئی پاؤں نہیں پڑ رہے کہ جی پاکستانیوں کے کہ جی آپ ہمارے ملک میں رہیں. چھوڑ دیں گے, کیوں رہتے ہیں یہ ایسی جگہوں پہ جہاں پہ ان کو ان کی مرضی کے کھانے نہیں ملتے, چھوڑ دیں واپس پاکستان میں آ جائیں. لیکن نہیں, وہاں بھی انہوں نے رہنا ہے اور اس کے بعد یہ ہر جگہ جا کے مسجد بھی بنانی ہے ان کو, اور یہاں پہ جو ہے وہ آنے کو تیار نہیں ہے. تو بھائی آپ یا ایک کام کر لیں, یا تو آپ وہاں پہ کما لیں یا پھر آپ وہاں پہ اپنا جو ہے وہ اسلام پھیلا لیں اور اس طرح کی باتیں کر لیں. ٹھیک ہے, اگر ان کی مرضی ان کی کنٹری. ہم بھی تو کہتے ہیں نا پورک ہمارے یہاں نہیں بک سکتا. یہاں پہ بہت سے لوگ ایسے رہتے ہیں جو پورک کھاتے ہیں, لیکن مل جاتا ہے چوری چھپے. میں 2-3 کو میں بھی جانتی ہوں, نام بتا دوں گی. تو لیکن پاکستان میں مل جاتا ہے, چھپ کے ملتا ہے, لیکن میں خود جانتی ہوں, اور پاکستانی ہیں وہ لوگ جو کھاتے ہیں, میرے سامنے انہوں نے کھایا ہے. تو مجھے یہ بتائیں کہ وہاں پہ بھی انہوں نے کہہ دیا تو ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے چھپ چھپا کے مل جائے. اور اگر نہیں ملتا اور اتنی غیرت آ رہی ہے, اتنا پرابلم ہے, تو چھوڑ دینا. گریس میں کیوں رہنا چاہتے ہیں پاکستانی؟ سب کے سب جائیں اور سعودی عرب میں بھر جائیں جا کے. سعودی عرب جانے کو کوئی تیار نہیں ہے. ہاں, یورپ کا ویزا لگا دیں ان کو, امریکہ کا لگا دیں, کینیڈا کا لگا دیں, لیکن اگر کوئی کہے کہ ہم سعودی عرب بھیج دیتے ہیں تو کوئی تیار نہیں ہوگا. کیونکہ سعودی عرب والے تو جس طرح سے رہتے ہیں آپ کو پتہ ہی ہے, حالانکہ اب وہ بھی کافی ایڈوانس ہو گئے ہیں اور ان کی بھی وہ والی حرکتیں نہیں رہی ہیں, لیکن پھر بھی سعودی عرب جانے کے لیے کوئی تیار نہیں. اسلامک کنٹری جانے کو یہ بالکل تیار نہیں ہوتے. اس لیے کہ اگر کسی اسلامک کنٹری میں جائیں, کویت میں جائیں, UAE میں جائیں یا کسی بھی دوسری کنٹری میں جائیں, تو وہ پھر کام بھی ایسے کرواتے ہیں نا, وہ ان کا تیل نکال لیتے ہیں. یہ جو انسانیت ہے نا, بلکہ میں کہوں گی جو ہمیں اسلام میں جو ہمیں پڑھایا جاتا ہے نا کہ جی سچ بولو, کم نہ تولو اور ملاوٹ نہ کرو, اس طرح کی جتنی چیزیں بتائی جاتی ہیں وہ ساری کی ساری چیزیں ہم دیکھتے ہیں کہ یورپینس کے اندر ہیں. ان کا تصور نہیں ہے جو چوری چکاری اور جو جھوٹ ہمارے یہاں چلتا ہے, اور اس کے بعد ہم کہتے ہیں ہم بہت بڑے مسلمان ہیں, ہم بہت بڑے, جیسے ہمارے ہی سارے سب جگہ پہ ہمارے ہی جو کہنا چاہیے حکومت چلنی چاہیے. لیکن یہ چیز اگر کہیں سے بھی کوئی, میں کہتی ہوں یہ کنٹریز میں اگر کوئی بھی بات کرتا ہے یورپین کنٹریز میں کہ ہمیں یہ نہیں مل رہا یا وہ نہیں مل رہا یا ہمارے یہاں یہ حلال میٹ ہونا چاہیے یا یہ ہونا چاہیے, اگر وہ نہیں چاہتے کہ ان کی کنٹری میں کچھ ہو اور آپ چاہتے ہیں تو آپ واپس آ جائیے. آپ کسی ایسی کنٹری میں رہیے جہاں آپ کی مرضی کے حساب سے لوگ چلتے ہوں. اس میں تو کوئی خاص بات نہیں ہے ہمارے یہاں بھی. ادروائز تو یہاں پہ بھی پورک ان کو کر دینا چاہیے کہ ٹھیک ہے جی لیگل ہے, جس کو کھانا ہے کھائے. ہر ایک کا مطلب انہوں نے حساب تو نہیں دینا ہے نا سب کا, مگر ہر ایک کا اپنا طریقہ ہوتا ہے, ہر ایک کا اپنا رہنے کا طریقہ ہوتا ہے. وہ دوسرے کی کنٹری میں جا کے نہیں کہہ رہے, انہوں نے پاکستان میں یا بھارت میں یا کسی بھی دوسری کنٹری میں جا کے نہیں کہا کہ آپ ایسا مت کریں, وہ اپنی کنٹری میں کر رہے ہیں. لیکن ہمارے یہاں پرابلم یہ ہے کہ ہمیں دوسرے کی کنٹری میں بھی اپنا ہی طریقہ چلانا ہے, ہمیں اپنی کنٹری چل رہی نہیں ہے. جسے کہتے ہیں پہلے تو گھٹنے کے بل گئی تھی, اب بالکل گھٹنے سے بھی نیچے سے, جسے کہتے ہیں نا کہ اس سے بھی گئی گزری ہو گئی ہے. لیکن ہمیں اپنا گھر نہ صحیح کرنا ہے, نہ اپنی اکانومی صحیح کرنی ہے, نہ اپنے لوگوں کو انسان کا بچہ بنانا ہے, ہم نے دوسروں کو جا کے سکھانا ہے. اب یہ جو ہے عمران خان صاحب جب آتے ہیں یا کسی بھی انٹرنیشنل فورم پہ بھی جب یہ جاتے ہیں تو نہ یہ اکانومی کی بات کرتے ہیں, نہ یہ کسی اور چیز کی ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں جو ان کی کنٹری میں ہو رہی ہے, نہ کچھ اور بتاتے ہیں کہ میں پاکستان کو آگے کیسے لے کے جاؤں گا. یہ جاتے شروع ہو جاتے ہیں کہ جی فلانا جو ہے وہ کشمیر میں یہ کر رہا ہے, فلانا جو ہے وہ وہاں افغانستان میں یہ کر رہا ہے. یہ عجیب وہ جو محلے کی خالائیں نہیں ہوتی ہیں, وہ جو ادھر کی ادھر ادھر کی ادھر, کوئی اس طرح کی کوئی عادت ہو گئی ہے, مجھے نہیں پتا کیوں عمران خان صاحب کی, لیکن وہ یہی باتیں کرتے ہیں. ان کی کوئی بھی اسپیچ آپ اٹھا کے دیکھ لیں, وہ آپ کو ایسا نہیں لگے گا کہ کسی ملک کے لیڈر نے بات کی ہے, وہ ایسا لگے گا کہ وہ کنٹینر سے اترے ہی کوئی نہیں ابھی تک کنٹینر پہ. اور مجھے لگتا ہے پھر دوبارہ کنٹینر پہ جانے کا ٹائم ان کا ہونے لگا ہے, اور پھر وہ دوبارہ پھر جب وہاں پہ وہ رہیں گے الیکشنز تک تو پھر ان کا اگلا بار پھر وہ اتریں گے نہیں اس پہ سے. تو ابھی بھی وہ لگ رہا ہے کنٹینر پہ کھڑے ہوئے, کیونکہ میچورٹی نہیں ہے
بات میں نا جو بات وہ کرتے ہیں, چاہے وہ کسی لیڈر کے بارے میں کریں, چاہے وہ کسی بھی چیز کے بارے میں جب ایڈریس کرتے ہیں تو میچیورٹی نظر نہیں آتی, ان کی ٹویٹس میں نظر نہیں آتی. اگر آپ آج کی ٹویٹ بھی ان کی اٹھا کے دیکھ لیں, یہ ٹویٹ وہ پچھلے 3 سال سے کر رہے ہیں. ہر بار لوگ ان کو ٹوکتے ہیں کہ جی جب آپ کسی بھی تہوار کی بات کرتے ہیں, کسی فیسٹیول کی بات کرتے ہیں, تو آپ ساری دنیا کے لوگوں کی بات کرتے ہیں. مسلمان ہر جگہ رہتے ہیں, ہندو ہر جگہ رہتے ہیں, کرسچن ہر جگہ رہتے ہیں, مگر وہ جب بھی بات کریں گے وہ کہیں گے جی جو دیوالی ہے یا ہولی ہے وہ پاکستان میں رہنے والے ہندوؤں کو مبارکباد دیں گے. اسی طرح سے وہ کرسمس پہ کرتے ہیں, جبکہ مریم نواز نے پوری دنیا کے لیے کہا. اب چاہے کوئی ان کو اچھا مانے یا نہ مانے, یا نواز شریف صاحب کو جو مرضی کہیں, لیکن ایک میچور طریقے سے مریم نواز نے ٹویٹ کیے اور ان کو بہت پسند کیا گیا ہے. تو ایک اگر آپ نے ساری دنیا میں اپنے آپ کو لیڈر بتانا ہے, آپ نے پاکستان کا بہت بڑا اپنا پرائم منسٹر بتانا ہے, تو پھر آپ کو دل بھی بڑا رکھنا چاہیے, آپ کو بات بھی ایسی کرنی چاہیے جو ہر جگہ جائے. بالکل صحیح ہے. دیکھیں اس پہ تو ظاہری بات ہے جو آپ نے باتیں کی ہیں, ہماری سننی تو شاید کسی نے بھی نہیں ہے, لیکن بات کرنا جو ہے وہ ہمارا حق ہے اور بات کرتے رہنا چاہیے, اور اپنی بات دنیا تک پہنچانا ہمارا مقصد ہے. کتنی پہنچتی ہے, کسی کو فرق پڑتا ہے یا نہیں پڑتا, یہ ظاہری بات ہے, اس سے کوئی وہ ایشو نہیں ہے. لیکن یہ بتانا چاہیے کہ ہم سوچ کیا رہے ہیں, ہمارا زاویہ کیا ہے, اور ہم سمجھتے یہ ہیں کہ جب تک دنیا نے ہم نے پہلے اپنے اندر نہ جھانکا, اپنے مسائل ٹھیک نہ کیے, دنیا کے ساتھ کنیکٹڈ نہ رہے, دنیا سے جو کنیکٹ رہ کے فائدے نہ لیے, ہمارے لیے ترقی کرنا مشکل ہو جائے گا. اور مذہب اسلام بھی یہی بات کرتا ہے, اور دنیا کے تمام مذہب یہی بات کرتے ہیں کہ جناب مل جل کے رہیں اور کام کریں. یہ نہ ہو کہ آدھی سے زیادہ دنیا کو آپ جو ہے وہ گالیاں دیں, ان کے ساتھ ڈس انگیج رہیں, اور گھر میں جو ہے وہ ایک دوسرے کو اسلام کے نام پہ, مذہب کے نام پہ قتل کریں. آئی ہوپ کہ کبھی ہمیں بھی سمجھ آئے گی کہ ہمیں کیسے رہنا. شاید وقت تو کافی ہو چکا پہلے ہی, لیکن آئندہ بھی دیکھتے ہیں کہ کتنی سمجھ آتی ہے. تھینک یو ویری مچ آرزو کاظمی صاحبہ فار یور ٹائم, بہت شکریہ.